बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे पहले आपसे दरखास्त वही कि इमरान रियाज खान के लिए आवाज़ उठाइए। अब जबकि निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी भी ये कह चुके कि उन्हें कुछ पता नहीं है, कोशिश करेंगे पता करने की इमरान रियाज खान के मामले में। साथ ही उन्होंने ये शक भी जाहिर कर दिया कि इमरान रियाज खान मुमकिना तौर पर अपनी मर्ज़ी से भी कहीं गायब हो सकते हैं। तो फिर इस वक्त इन हालात में और ज़रूरी है कि आप इमरान रियाज खान के लिए आवाज़ उठाइए। एक दूसरा अलग न्यूज़, मेरी दरख्वास्त पे आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, देख रहे हैं, बहुत शुक्रिया आपका। मैं अपनी कम्युनिटी में अलग न्यूज़ की चीज़ें शेयर करता रहता हूँ, इस सपोर्ट को जारी रखिए। अब बात इस वीडियो के मौज़ूआत की। हमारे यहाँ एक चूरन बिकना शुरू हुआ है। ये चूरन हमारे यहाँ जियो न्यूज़ बेच रहा है, एक अरसे से बेच रहा है, मगर अब इस चूरन का एक नया डिब्बा बनाया गया है, एक नई पैकिंग है, उसमें नवाज शरीफ का ये चूरन एक बार फिर बेचा जा रहा है। चूरन क्या है? सीधे लफ्ज़ों में चूरन ये बेचा जा रहा है कि नवाज शरीफ ज़रूरी है, नवाज शरीफ होगा तो मसाइल हल होंगे। ये चूरन बेचना शुरू किया था पहले नून लीग के लिए जियो न्यूज़ पर सीनियर सहाफ़ियों ने। अब सोशल मीडिया पर किसी हद तक मकबूल और सोशल मीडिया वॉरियर्स टाइप के सहाफ़ी नून लीग के उमर चीमा साहब ये चूरन बेच रहे हैं। और इस चूरन के बेचने की वजह क्या है अभी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले बल्कि इसकी वजह पे ही बात कर लेते हैं। देखिए, सीन ये है कि नवाज शरीफ का दम निकला हुआ है। इस वक्त जो हालात हैं, जिस तरह से लोग बिजली के बिल जला रहे हैं, जिस तरह से लोग इस वक्त शरीफों को याद कर रहे हैं, शरीफों के इन 16 महीनों को याद कर रहे हैं, इमरान खान को जिस मोहब्बत से याद कर रहे हैं, और इमरान खान का बयानिया जितना मकबूल है, जिस तरह से सर चढ़कर बोल रहा है इमरान खान का बयानिया, तो फिर हमारे यहाँ मियाँ नवाज शरीफ इस वक्त एक इंतहाई खौफजदा लीडर की शक्ल में हमें नजर आ रहा है। हुआ क्या? अपने भाई की हुकूमत आ गई, 16 महीने गुजर गए, मियां नवाज शरीफ की वापसी नहीं हुई, इमरान खान की हुकूमत में फरार हुए थे। और फिर ख्वाजा आसिफ ने बता दिया था कि जनरल बाजवा ने फरार करवाया था। उसके बाद अब मियां नवाज शरीफ अब आया कि तब आया चल रहा है। और इन हालात में ये चूरन बिकना शुरू हो गया कि नवाज शरीफ ज़रूरी है। उमर चीमा ने क्या किया है? नवाज शरीफ इन हालात में जब ये लोगों का गम गुस्सा और एहतजाज देख रहे हैं तो दम निकला हुआ है। उमर चीमा ने जो बताया है ये नून लीग की लाइन है। उमर चीमा ने ये कहा है कि इस वक्त पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट ये चाहती है, पहला पॉइंट ये है कि नवाज शरीफ को वापस लाया जाए। फिर वो ये कहते हैं कि इस सिलसिले में जिस तरीके से नून लीग को निकाला गया था और जिन्होंने निकाला था वो ये चाह रहे हैं कि हमें नून लीग को चांस देना है, यानी स्टैब्लिशमेंट नून लीग को चांस देना चाहती है। कुछ नुकात हैं उमर चीमा की गुफ्तगू के, इन निकात पर बारी बारी बात करते हैं। मैंने पहले नुकात कह दिया, सॉरी उसके लिए। तो स्टैब्लिशमेंट चाहती है नून लीग को चांस देना, पहला नुक्ता। दूसरा नुक्ता उमर चीमा का यह है कि इस चीज़ पर दोस्त ममालिक भी जिद कर रहे हैं कि नून लीग को चांस दिया जाए। अगला नुक्ता उनका यह है कि आइंदा गवर्नमेंट नून लीग की होगी, यह तय हो गया है। फिर वो ये कहते हैं नून लीग की और इस्टेब्लिशमेंट की अंडरस्टैंडिंग है, उसी की बुनियाद पर नून लीग चलेगी, उसके अलावा कोई बात नून लीग नहीं करेगी। पांचवा नुक्ता उमर चीमा का यह है कि बैरून मुल्क से आने वाले पैसों में यह शर्त शामिल है कि नून लीग को चांस मिलेगा। अच्छा, छठा नुक्ता क्या है? सबसे महंगा शेयर इस वक्त नून लीग का बिक रहा है। सातवां नुक्ता उमर चीमा का यह है कि नून लीग को अहमियत दी जा रही है और यह तवक्को की जा रही है कि आइंदा वज़ीर आज़म नवाज शरीफ होंगे। आठवां नुक्ता यह है कि आज के दिन तक जो तय हुआ है, लफ्ज़ तय हुआ है, वो नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ है, यह तय हुआ है आज के दिन तक। अब इन निकात पर बात कर लें। सबसे पहले मुझे इमरान रियाज खान बड़ा याद आता है। वो ये कह रहे हैं कि जिन्होंने निकाला था वो ये सोच रहे हैं, यानी इस्टेब्लिशमेंट ने उमर चीमा के मुताबिक निकाला था, वो ये सोच रहे हैं कि नून लीग को चांस देना है। तो फिर इंतखाबात के इस झगड़े, इस टंटे की ज़रूरत क्या है? इस कौम का इतना पैसा, ये पूरी एक्सरसाइज इसके करने की ज़रूरत क्या है? नून लीग को चांस देना है तो ऐसे ही दे दिया जाए नून लीग को। आप क्या चाहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की जो ये कह रही है उमर चीमा साहब कि हम एपॉलिटिकल हैं, आप उसको घसीट रहे हैं। और हमारे यहाँ तो तज्जियाकारों की एक बहुत बड़ी तादाद ये कहती है कि इस वक्त मुस्लिम लीग नून के लिए, और मुस्लिम लीग नून की डील हुई जनरल बाजवा की एस्टैब्लिशमेंट के साथ, तो उनके लिए चीज़ें हमवार हैं। तो लोगों का वोट कहाँ गया? आप सहाफ़ी हैं, सहाफ़ी होता है अवाम के लिए, तो लोगों का वोट कहाँ गया? ये आप जो जियो न्यूज़ पर बैठ के चूरन बेच रहे हैं, इसको एक आम आदमी जो पिसा हुआ है वो कबूल नहीं करेगा, वो नहीं इसको चखने वाला। दूसरा कहते हैं दोस्त ममालिक इस चीज़ पर इसरार कर रहे हैं। कौन सा दोस्त मुल्क है? नाम लें। आपको लगता है सऊदी अरब से मोहम्मद बिन सलमान आ रहे हैं और वो आकर पैसे देंगे और वो कहेंगे नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बना दो? ऐसे होता है? ये नहीं होने जा रहा कि कोई दोस्त मुल्क ये कहेगा
کہ نواز شریف کو وزیر اعظم بنا دو. اگر کوئی کہہ بھی دے گا تو آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ جو لوگ ہیں یہ بھیڑ بکریاں ہیں؟ یہ نواز شریف کو وزیر اعظم بنا دیں گے، اس شخص کو جو 4 سال ملک سے فرار رہا ہے اور اب بھی مفرور ہے. اگلا نقطہ ان کا یہ ہے کہ نون لیگ کی اسٹیبلشمنٹ کی انڈرسٹینڈنگ اسی کی بنیاد پر چلیں گے. فٹے منہ آپ کی صحافت کے، کیسے انڈرسٹینڈنگ ہے؟ آپ کو تو اس پر سوال اٹھانا چاہیے. نون لیگ کی اسٹیبلشمنٹ کی انڈرسٹینڈنگ ہے، یہ آپ کا جو الزام ہے، تو اس الزام پر آپ کو تو سوال اٹھانا چاہیے کہ کیوں ہو سکتا ہے. لوگ آئین پاکستان کے تحت جو حکمران ہیں وہ لوگوں کے ووٹ سے آئیں گے، حاکمیت اللہ تعالیٰ کی اور تفویض عوام کے نمائندوں کو، عوام کو. تو فٹے منہ آپ کی صحافت کے. یہ وہ ہیں جو انٹرنیشنل کنسورشیم آف انویسٹیگیٹو جرنلزم ICIJ میں پاکستان کے نمائندہ تھے. نواز شریف کی کرپشن پکڑنے میں ICIJ کا کردار تھا. ان کا کام اتنا تھا کہ پاکستان میں نمائندے تھے تو شریفوں سے رابطہ وغیرہ کرنا، اس کی بنیاد پر انہوں نے پہلے خبر دیتی تھی اور پھر حسین نواز نے کر کہا تھا الحمدللہ جائیداد ہماری ہے. یہ ہے معاملہ. پھر اس کے بعد انہوں نے کیا کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں بیرون ملک سے آنے والے پیسوں میں یہ شرط شامل ہے کہ نون لیگ کو چانس ملے گا. ایک تو پیسے آئے کون سے ہیں بیرون ملک سے، دوسرا جو بیرون ملک سے پیسے آنے والے ہیں بڑے نجومی صحافی ہیں ہمارے یہاں کے، اللہ کرے پیسے آ جائیں، آمین. لیکن یہ جو پیسے آنے والے ان میں نواز شریف کے لیے شرط شامل ہے. ٹھیکہ لے رکھا ہے ان ملکوں نے ہمارا، یہ ماما لگتے ہیں ہمارے. وہ آدمی جو ابھی 4 سال سے بیٹھا ہوا ہے، بار بار باہر جا کے بیٹھ جاتا ہے، اس کے لیے یہ ملک جو ہے وہ مہم چلائیں گے. اس کے بعد اگلا کام کیا ہوتا ہے؟ نون لیگ کو اہمیت دی جا رہی ہے. سب سے مہنگا شیئر نون لیگ کا بک رہا ہے. سب سے مہنگا شیئر عوام میں جا کے دیکھیں، نون لیگ کی جوتیوں میں دال بٹ رہی ہے. نون لیگ کا شیئر بک رہا ہے. وہ باہر جا کے بیٹھ گیا، نون لیگ کا وزیر اعظم کہتا ہے وہاں بیٹھا ہوں، پاکستان کے حالات پہ بات نہیں کر سکتا. ان لوگوں میں اتنی بھی نہیں ہے کہ یہ عوام میں نکل سکیں. اور عمران خان کی جماعت کے لوگ اس وقت عوام میں مقبول ہیں. آپ دیکھیں گلگت بلتستان کے سابق وزیر اعلیٰ کو جس طرح سے وہ لوگوں میں نکلے. پھر اگلا کام کیا کر رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں کہ یہ توقع کی جا رہی ہے کہ آئندہ وزیر اعظم نواز شریف ہوں گے. آنے تو دیں، وہاں سے تو سب بلا رہے ہیں. میاں صاحب مفرور وہاں جا کر بیٹھ گئے. آپ ہی کے گروپ کے صحافیوں نے کہا تھا اگر وہ جیل میں مر گیا تو، اور پھر وہاں لے جا کے بٹھا دیا اور جنرل باجوہ نے بٹھایا تھا. یہ خواجہ آصف صاحب مان چکے ٹی وی پر اور کہہ رہے ہیں آج کے دن تک طے ہوا ہے. تو بھائی اگر طے ہو گیا ہے تو پھر ہم بھیڑ بکریاں، ہم لوگ کس چکر میں اس پوری مشق میں پڑیں؟ آپ لوگوں کی صحافت اور جیو نیوز کی صحافت، مطلب اللہ معاف کرے، اسی لیے آپ لوگوں کا یہ حال ہوا ہے کہ آج جب آپ باہر نکلتے ہیں لوگ جو ہے وہ نعرے لگاتے ہیں مرد آباد کے آپ لوگوں کے لیے، جو کہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن آپ لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے. اب اس کے بعد میں آپ سرچ کروں کہ انوار اللہ کاکڑ صاحب، یہ انہوں نے ایک عدد بیان دیا ہے اور بیان دے کے کاکڑ صاحب جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ فوج اور عدلیہ ایک یونٹ بھی مفت استعمال نہیں کر رہے. تو اب میں سب سے پہلے آپ کے سامنے اس سلسلے میں رکھ دوں ایک عدد شیڈیول جس کے مطابق اعلیٰ ترین عدلیہ کے جج صاحبان کو کیا ملتا ہے فری یونٹس کی شکل میں. یہ آپ کے سامنے دا سیکنڈ شیڈیول کلاس 53A to 57، اس میں لکھا ہوا ہے 1000 units of electricity as well as 25 HM3 of gas. گیس بھی فری ہوگی پر منتھ اینڈ فری سپلائی آف واٹر اینڈ 200 لیٹرز آف پیٹرول پر منتھ. یہ ہماری عدلیہ کے ججز کے لیے ہے. پھر کاکڑ صاحب یہ بھی کہہ رہے تھے کہ فوج کو مفت یونٹس نہیں ملتے. پچھلے کچھ دنوں سے اس پر بحث چل رہی ہے، بہت زیادہ شور مچا ہوا تھا کہ کون کون سرکاری افسر فری یونٹس لیتا ہے. تو اس سلسلے میں ریسرچ کی. ایک تو انٹرنیٹ پہ اویلیبل چیزیں ہیں، ہمارے مختلف سرکاری محکموں کے کاغذات ہیں. دوسرا میں نے کچھ سابق فوجی افسران سے بات کی اور انہوں نے کہا کہ ہم نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پہ آپ کو یہ بتا رہے ہیں. اور یہ میں 4 فوجی افسران سے، 4 سابق فوجی افسران سے ہونے والی گفتگو بتا رہا ہوں آپ کو. انہوں نے کہا فوجیوں کو مفت یونٹ نہیں ملتا، فوجیوں کو سبسڈائزڈ ریٹ پر بجلی ملتی ہے. فوجی افسران کو سبسڈائزڈ ریٹ پر بجلی ملتی ہے، فری یونٹس نہیں ملتے. تو سبسڈائزڈ ریٹ پہ مل رہی ہے بجلی. دوسرا، ابھی تھوڑی دیر پہلے شاہد خاقان عباسی صاحب نے خبر میں مہر بخاری صاحبہ کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ فوجیوں کو سبسڈائزڈ ریٹ پر بجلی ملتی ہے. تو کاکڑ صاحب چونکہ نگراں وزیر اعظم ہیں تو کاکڑ صاحب کو ممکن ہے کہ یہ خبر پوری طرح سے معلوم نہ ہو. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.